जी। तो अभी हम बात कर रहे थे ना कि लास्ट लेक्चर में हमने दिल्ली सल्तनत को देखा और फिर हमने दिल्ली सल्तनत को बताया कि बाबर ने आके इब्राहिम लोदी को 1226 के अंदर 12 फरवरी के अंदर जो है वो 1526 में आके उसने शिकस्त दी। तो उसके बाद यहाँ पे मुगल्स का जो रूल कायम हो गया जो कि फिर 1857 तक रहा। अब जो इम्पोर्टेंट है एमसीक्यूज के पॉइंट ऑफ व्यू से, वन पेपर और हिस्ट्री के हवाले से जो इम्पोर्टेंट है वो ग्रेट मुगल्स हैं, जिनको हम यूं याद करेंगे कि उनके जो नाम है ना हम यूं याद करेंगे कि एक्रोनिम लिखेंगे हम बादशाह। ठीक है। बाबर जिसने आके सल्तनत की बुनियाद रखी, उसका बेटा हुमायूं, फिर उसके बाद द ग्रेट अकबर, जहांगीर, शाहजहां एंड देन औरंगजेब आलमगीर। दीज आर कॉल्ड ग्रेट मुगल्स। ठीक है। अब इनको एक एक करके पढ़ते हैं। तो सबसे पहले जी हम चलते हैं, तो सबसे पहले हम चलते हैं इसके ऊपर, बाबर के ऊपर। बाबर को पढ़ते हैं। तो बाबर को जब हम देखते हैं तो अच्छा, बाबर जो है जी, ही इज फाउंडर ऑफ मुगल एम्पायर, ऑब्वियसली ही इज फाउंडर। ही इसने आके यहाँ पे तो, और लास्ट रूलर जो मुगल्स का है वो बहादुर शाह जफर है, जो कि एक्चुअली बहादुर शाह जफर दोम है। तो ये जनाब हमारे मुगल्स हो गए। तो सबसे पहले ये 14 फरवरी 1483 के अंदर मॉडर्न डे उज्बेकिस्तान में बाबर पैदा होता है। अब ये जो डिटेल्स है ना, इनको आपने एक एक को बड़ा ध्यान से सुनना है। इम्पोर्टेंट को, जो इम्पोर्टेंट चीजें हैं वही मैंने यहाँ पे मेंशन करनी है। शेख उमर वालिद है, फरागना के मकाम का, फरागना की रियासत का ये रूलर बन जाता है वहाँ के एम्पायर का 12 साल की उम्र। इंडिया के अंदर ये जब आता है तो पानीपत के मकाम पे इनकी पहली लड़ाई होती है इब्राहिम लोदी से, जो लोदी खानदान का आखिरी रूलर है, दिल्ली सुल्तान का आखिरी रूलर है। और 21 के अंदर अप्रैल 21 को 1526 में ये उसको शिकस्त दे देता है। पहली पानीपत की लड़ाई के बाद यहाँ पे मुगलिया सल्तनत का कायम हो जाती है। मुगलिया सल्तनत कब शुरू हुई? 1526 से 1857 तक रही, जब अंग्रेज पूरे के पूरे तौर पे अपने आप को रियासत को संभाल लेता है। इसने जो मशहूर जंगें लड़ी ना, वो उसमें एक बैटल ऑफ कांवा है, जो कि इसने राणा संघा, जो यहाँ का सबसे मजबूत रूलर था मकामी, उसके खिलाफ लड़ी 1527। इसने इंडिया के ऊपर आके पूरी एक अपनी दास्तान लिखी है पूरी जिंदगी की, कैसे कैसे उसने रूल पाया, कैसे इंडिया, उसके अंदर इंडिया के ऊपर भी है कि जब वो इंडिया में आया तो इंडिया उसने कैसा पाया। उसका नाम है तज़्के बाबरी। टर्किश के अंदर बेसिकली लिखी हुई है, और इसको तकरीबन 56 लैंग्वेजेस के अंदर इसका तर्जुमा हो चुका है। और सेंट्रल एशिया के सारे जो कंट्रीज है ना, वहां पे उसको निसाब में पढ़ाया जाता है। ये आगरा के अंदर इसकी फौतीदगी हुई है। फौत जब हुआ आगरा के अंदर हुआ 1530 में, और इसने वसीयत कर रखी थी कि मुझे काबुल के अंदर दफनाया जाए, तो फिर इसको काबुल के अंदर दफनाया गया। अब इसका मकबरा जो है वो काबुल में है। एमसीक्यू आ जाता है कि विच इज द मोस्ट मुगल रूलर हु इज बरीड इन काबुल, जो अफगानिस्तान में बरीड है काबुल में, तो ये काबुल के अंदर बरीड। ठीक है जी। इसने बाला हिसार फोर्ट जो है एक मशहूर, वो इसने कायम किया, बनाया। इसके बाद इसका बेटा हुमायूं, अभी 1526 में उसने ली है, 1530 में उसकी डेथ हो गई है। वक्त ही नहीं मिला कि वो सल्तनत को मजबूत करे, यहाँ पे काम करे, इसको मजबूती दे। उसने क्या, उसके बाद उसका बेटा आता है, उसको बहुत मुश्किलात आती हैं सामने, जो नई नई फतवाहत होती हैं, वहाँ पे लोग बगावत के लिए खड़े होते हैं। ये काबुल के अंदर पैदा हुआ हुआ हुमायूं था 1508 में बाबर के यहाँ। और ये 1530 के अंदर 23 साल की उम्र में ये बड़े सगीर के अंदर मुगलिया सल्तनत का दूसरा बादशाह बन गया। और इसने जैसे ही थोड़ी सी मतलब इसने की क्याम किया, तो एक बैटल ऑफ कनौज होती है, जिसमें शेर शाह सूरी, जो एक मकामी एक कमांडर था, मकामी कमांडर,
वो पहले बाबर की आर्मी में, बाबर का आर्मी में भी रहा, पहले एक लोहानी साहब थे उनकी आर्मी में भी, वो मकामी रूलर था लोहानी, उसकी आर्मी में भी रहा। डिटेल इसके बारे में हम पढ़ते हैं। इसने बाबर को शिकस्त दे दी 1540 में। ये बचता हुआ यहाँ से भाग के चला गया पर्शिया, ईरान, और वहां से दोबारा आया 1556 के अंदर। इसने आके दोबारा जो है वो यहाँ पे जो अपनी कमांड है वो संभाली और बहुत सारा इलाका दोबारा गेन कर लिया, दोबारा सल्तनत कायम की। हुमायूं ने 1545 में फौत हो गया, सॉरी शेर शाह 1545 में फौत हो गया था जो इसका दुश्मन था। तो फिर ये दोबारा आया और इसने उसके वारसों से आके लड़ाई की और बहुत सारे इलाके फतह करा लिए 15 साल बाद 1555 के अंदर। अच्छा जी, इसके बाद ये खुद कैसे फौत हुआ? ये सीढ़ियों से गिर के फौत हुआ। तो ये देखते जाएं, जो जो कैसे कैसे फौत हुए हैं उनको अपने जहन में रखते जाएं, मुगल्स जो कैसे जैसे जैसे फौत हुए हैं उनको अपने जहन में रखते जाएं। बरीड कहाँ पे है? ये दिल्ली के अंदर इसकी तदफीन हुई हुई है। हिज टॉम वाज कंस्ट्रक्टेड बाय हिज वाइफ बेगा बेगम, जिसको हाजी बेगम भी कहते हैं। हुमायूं नामा एक इसकी किताब है जो कि गुलाबदीन बेगम ने लिखी है, गुलबदीन बेगम, गुलबदीन बेगम ने, जो इसकी इसकी सिस्टर स्टेप सिस्टर थी। और शी इज़ द फर्स्ट लेडी टू राइट, फर्स्ट फीमेल फर्स्ट लेडी टू राइट अ बुक ड्यूरिंग द era ऑफ मुगल्स। इसने पुराना किला दिल्ली बड़ा मशहूर है वो तमीर कराया। उसके बाद हम पढ़ते हैं शेर शाह सूरी को, जिसने इसको शिकस्त दी हुमायूं। इसका असल नाम पूछ लिया जाता है एमसीक्यूज में, दैट वाज फरीद खान। बिहार के अंदर ये पैदा होता है, बिहार खान लोहानी, उसका ये इंडिपेंडेंट स्टेट का रूलर है। उसकी सर्विस में आता है कमांडर के तौर पर, बाबर के पास भी रहा। 1545 में ये फौत हो गया। इस जो इसका मुख्तसर सा अरसा है ना, उसके अंदर इसने काम बड़े जबरदस्त किए। इसने जीटी रोड बनाया, चिटागोंग से काबुल तक का जीटी रोड जो है वो इसने कंस्ट्रक्ट किया, जनरल ट्रक रोड। रोहतास फोर्ट जो जेहलम के अंदर है किला और पंजाब का सबसे बड़ा किला है, ये इसने कंस्ट्रक्ट किया। तारीख शेर नामी एक इसकी बायोग्राफी है, ऑटोबायोग्राफी नहीं है, बायोग्राफी है तारीख शेर नाम की, जो अहमद सुरवानी ने लिखी है शेर शाह सूरी की लाइफ पर। और इसको अंग्रेज बोलते हैं कि ये मॉडर्न जो करेंसी है, रुपी है मॉडर्न, उसका बानी है ये शेर शाह सूरी। तो ये इसकी मुख्तसर सा तारफ था और मुख्तसर सी इसकी एम्पायर थी। और ये अब कैसे ख़त्म होती है? जब ये फौत हो गया तो इसके बाद 6 और रूलर आए इसी के ख़ानदान से, सूरी ख़ानदान से। आखिरी था आदिल शाह। आदिल शाह का गवर्नर था हीमू, ठीक है। उसको हुमायूं ने शिकस्त दी पानीपत के मकाम पे, ठीक है। तो ये जो पानीपत के मकाम पे शिकस्त दी इसको, अकबर की फोर्सेस ने दी थी 1556 के अंदर। हुमायूं ने अकबर की फोर्सेस ने 1556 के अंदर। तो ये सेकंड पानीपत की लड़ाई होगी। पहली बाबर वर्सेस इब्राहिम लोदी, सेकंड अकबर वर्सेस आदिल शाह का गवर्नर हिमू। जैसे उसको शिकस्त हुई तो जो थोड़ा बहुत इलाका उनके पास बच भी गया था वो भी खत्म हो गया और मुगल्स दोबारा सारी की सारी जहाँ की जो मेजर एरिया थे उसके ऊपर हावी हो गए। देन जी आ गया ग्रेट अकबर। ग्रेट अकबर के ऊपर बहुत सारी डिटेल है जो आप सुनेंगे और आपने इसको याद भी रखना। उमरकोट के अंदर पैदा होता है। उमरकोट कहाँ है? उमरकोट है जी मीरपुर खास की डिवीजन है, उमरकोट का डिस्ट्रिक्ट है, करंट पाकिस्तान सिंध। फुल नेम है जलालुद्दीन मोहम्मद अकबर। 13 वर्ष की उम्र में इसको इक़्तिदार मिल गया और अभी ये छोटा था तो इसका गार्डियन बना दिया गया, इसका सरपरस्त बना दिया गया बैराम खान को। इसने हीमू को शिकस्त दी, वो हम पढ़ ली पहले। इसने तकरीबन जो पहले कुछ साल 1560 से 1562 के अंदर ये अपनी स्टेप मदर मोहम आगा के बहुत ज्यादा असर में रहा, खातून के असर में रहा। इसलिए इस गवर्नमेंट के एरिया को कहते हैं पैटीकोट गवर्नमेंट, जो खातून के जरिए असर गवर्नमेंट चलाई थी उसको बोलते हैं पैटीकोट गवर्नमेंट। मैट्रिमोनियल अलायंस, इसने बड़ी जबरदस्त पॉलिसी इख्तियार की। इनको सबसे बड़ा डर जो था ना इक़्तिदार के खोने का,
वो राजपूत से था। राजपूत बड़ी दलेर कौम थी बड़े सगीर की, और वो दिफाई अंदाज से भी बड़े रिस्पेक्ट थे, फेमस थे, जोरावर थे। तो इसने इनके साथ मैट्रिमोनियल लाइंस कर लिया, इसने उनके साथ शादी के रिश्ते कायम करना शुरू कर दिए। बिहारी मल उनका एक रूलर था, उसने सबसे पहले अपनी बेटी का रिश्ता अकबर को दिया। जब वो इसके रिश्तेदार बन गए तो उसके बाद इसके लिए बड़ी आसान हो गया अपना इक़्तिदार वसी करना भी, कंट्रोल करना भी, सल्तनत को संभालना भी। इसके में दौर के अंदर जो जो शिकस्तें दी ना, वो उनको जरा देखें। इसने 1561 तक दिल्ली, आगरा, अजमेर, ग्वालियर और जौनपुर को कब्जे में ले लिया। बंगाल को इसने 1576 के अंदर फतह कर लिया, बहुत बड़ा सूबा था बंगाल। कश्मीर को 86 में, कंधार काबुल तक चला गया, ले गया 1595 में। दक्कन को 1600 में, और फुल इंडिया, पूरे इंडिया पे जब इसकी हुकूमत कायम हो गई 1602। ठीक है, ये इंपॉर्टेंट डेट्स हैं, इनको आपने जहन में रखना है, ईयर्स को ये जहन में रखना है तरतीब के साथ। इसके अंदर इसने जो इम्पोर्टेंट काम किए उनको देखते हैं। रेवेन्यू सिस्टम इसका बहुत मशहूर था। एक्चुअली वो रेवेन्यू सिस्टम इसका सारे का सारा टोडर मल, इसका एक वजीर था टोडर मल, रेवेन्यू मिनिस्टर। वो शेर शाह सूरी का भी मिनिस्टर रहा था। ये उसने दिया था कि आप जमीन, लोगों को जमीनें अलॉट करें, अच्छी ज़मीन होगी उसका डिफरेंट रेवेन्यू हम लेंगे, उनसे बुरी ज़मीन होगी, खस्ता ज़मीन होगी, उसका डिफरेंट लेंगे। फिर इसने ना मनसबदारी सिस्टम अडॉप्ट किया। मनसबदारी सिस्टम जो था वो एक्चुअली क्या था कि आप एक मकामी रूलर को ना एक जागीर दे दोगे कि इतनी ज़मीन स्टेट ने तुम्हें दी, उसमें से खाओ पियो मौज करो। आपने इतनी आर्मी तैयार रखनी है, इतनी आर्मी तैयार करनी है ताकि दिफा के लिए अगर हो तो आपने आना है, हमारे साथ आके लड़ाई करनी है, कहीं भी जंग पे गए आपने आर्मी भेजनी है। जो मनसबदार की हैसियत थी उसकी, उसके रैंक जो थे ना, वो इस सब बात से थे कि उसने कितनी बड़ी आर्मी कैंप की हुई है, उसके मुताबिक ही फिर उसको रैंक दिया जाता था, उसको पेस दी जाती थी, या उसको जागीर अलॉट की जाती थी। फिर एक मस्टर डे होता था साल में, सब लोगों ने, मनसबदार ने अपनी फौज आके दिखानी है कि देखो ये वाला मेरे पास इतने बंदे हैं, इतने घोड़े हैं, इतना आलात हैं, इतने। एक फतेहपुर सिरकी नामी आगरा के करीब एक सिटी कायम की, जिसको इसने अपना कैपिटल बनाया। सत्ती की रस्म को इसने बैन कर दिया, जो हिंदूज के अंदर रस्म थी। ये शुरू से ही ना लिबरल टीचर से ये पढ़ा, और हिंदू जो थी वो मलकाएं आ गई इसके पास। तो इसने ना मुख्तलिफ जावियों से जब सोचना शुरू किया तो ये भटक गया जरा। तो इसने सोचा कि इस्लाम जो है, नाउज बिल्ला, दैट इज नॉट द ओनली करेक्ट रिलीजन, नाउज बिल्ला। बाकी के अंदर भी जितनी इंपॉर्टेंट बातें हैं वो भी बड़ी ठीक हैं, और ये वो तो जी हमें कोई नया मजहब बनाना चाहिए, ऐसा कोड। दो कि इसके ऊपर बहस है। कुछ लोग कहते हैं कि नहीं, उसका मतलब सिर्फ इखलाकियात की हद तक था, मजहब नहीं बनाना चाहता था। लेकिन वट एवर, एक मुसलमान होने के नाते इट्स इवन अ सिन टू थिंक दैट इस्लाम इज अ परफेक्ट कोड, इज नॉट अ परफेक्ट कोड ऑफ लाइफ, वट एवर। तो इसने एक इबादत खाना कायम किया 1751 के अंदर, जिसमें इसने बोला कि जी मुख्तलिफ लोग आएंगे यहाँ पे आके बहस करेंगे, मुख्तलिफ फिरकों के लोग, मुख्तलिफ रिलीजन के लोग आके यहाँ पे बहस करेंगे। और उसको ये सुनता था। तो उसको सुनने के बाद ये इस नतीजे में पहुंचा उन बहस मुबासों को कि जी हमें एक दीन मुतारफ करवाना चाहिए, नया दीन इलाही के नाम से उसको इसने 1582 के अंदर लॉन्च कर दिया। कुछ किताबों में 1581 भी लिखा हुआ, बट मोस्ट करेक्टली 15। इसका एक फॉलोअर था बिरबल, जो कि इसका हिंदू वजीर था। इसको सख्ती से शेख अहमद सरहिंदी ने इसको जो था ना वो क्या किया, इसके खिलाफ मुहिम चलाई। तो इसके बाद इसने लाहौर में कैपिटल को भी शिफ्ट किया। ठीक है, फिर 14 ईयर्स के लिए जिजिया इसने अबॉलिश कर दिया। मुसलमान हुकूमत जजिया कायम करती है नॉन मुस्लिम्स पर, तो ये रूलर था जिसने आके जिजिया माफ कर दिया हिंदूज का। इसलिए हिंदूज इसको बड़ा मतलब इसको मानते हैं कि ही वॉज वेरी जस्ट एंड काइंड, बिकॉज इसकी जो इकदाम थे ना वो इस तरह के थे, मतलब कि आप कह लें कि थोड़ा वो एक हिंदुस्तानी सोच रखने वाला बंदा था। वो कहता था कि रिलीजन जो है वो एक पर्सनल मैटर है,
یہ اسٹیٹ کے میٹرز کے اندر بھی آنا چاہیے۔ کوئین الزبتھ نے اپنا جو تھا وہ ایک سفیر بھیجا ایک اکبر کے کورٹ میں پرمیشن لینے کے لیے بنگال کے اندر ٹریڈ کے اندر۔ تمباکو پرتگال والوں نے پرتگیز نے تمباکو جو ہے وہ انہی کے تنور میں جو ہے وہ یہاں پہ انٹروڈیوس کروایا تھا، اور یہ ڈائریا کے مرض سے 1605 میں فوت ہو گئے۔ سکندریہ آگرہ کے پاس ایک چھوٹا سا شہر قصبہ مضافات، اس میں یہ دفن ہے۔ اینڈ دین لاہور فورٹ انہوں نے بنایا، ریڈ فورٹ آگرہ کے اندر انہوں نے بنایا، یہ امپورٹنٹ ہے۔ پھر اس کے 9 رتن مشہور ہیں، 9 ویری یونیک پیپل دوز ور اٹیچ ٹو ہز کورٹ۔ ابو فضل جو کہ شاعر تھا، کورٹ کا شاعر تھا، درباری شاعر تھا، اس نے اکبر نامہ لکھا ہے اکبر کی لائف پر، آئین اکبری بھی اس نے تحریر کیا، یہ سارے امپورٹنٹ ہیں۔ آئین اکبری کس نے تحریر کیا، اکبر نامہ کس نے، کورٹ کا پوئٹ کون تھا اکبر کا، ابو الفضل۔ فیضی، اس کے بعد ایک فیضی ہے۔ پھر تان سین ہے جو اسٹیٹ کا میوزیشین تھا، ساز۔ سر یہ 9 رتن کے بارے میں بتائیے گا۔ اس کے کورٹ کے ساتھ اٹیچ 9 بڑے فیمس لوگ تھے، بڑے یونیک قسم کے، ان کو کہتے ہیں 9 رتن اس کے، ٹھیک ہے۔ تو تارسین جو کہ میوزیشین تھا، اس کے اسٹیٹ کا، اس کے دربار کا قبیلہ تھا، سریا تھا۔ اس کا پورا نام جو تھا وہ راموتان پانڈے تھا، اور یہ میاں کا ٹائٹل اس کو ملا ہوا تھا اکبر کی جانب سے۔ راجہ مان سنگھ تھا ایک جو جنرل تھا اس کا اکبر کا۔ پھر عبد الرحیم خان خانم، یہ اس کے دربار کے ساتھ اٹیچ تھا، ہی واز آلسو انکلوڈیڈ ان 9 رتن۔ فقیر عزیز الدین بربل، ملا دو پیازو جو فنی قسم کی حرکتیں کرتا تھا، راجہ ٹوڈر مل جو اس کا ریونیو منسٹر تھا، اور اس کے علاوہ 2-3 اور لوگ ہیں جس میں عبد الصمد خان جو کہ بہت بڑا پینٹر تھا لیکن 9 رتن میں شامل نہیں ہے، اور اس کا ریلیجس ٹیچر، اکبر کا ریلیجس ٹیچر عبد اللطیف جس کا اکبر کی لائف بڑا امپیکٹ ہے، یہ بھی اس کے امپورٹنٹ نام ہے جو اس کی لائف سے اٹیچ ہے۔ اس کے بعد اس کا بیٹا جہانگیر جس کا فل نام تھا جی نور الدین محمد سلیم شیخوبی اس کو بولتے تھے۔ یہ 1565 کے اندر فتح پور سکھی آگرہ میں پیدا ہوا، اور انڈین آکوپائڈ کشمیر کے اندر موجودہ راجوڑی کے اندر یہ فوت ہوا۔ بریڈ شادرہ لاہور میں ہے۔ ٹامب آف جہانگیر اس کے بیٹے شاہ جہان نے بنایا۔ مدر اس کی تھی مریم الزمانی، شی واز ڈاٹر آف راجہ امبر بھیرمل، جو بہاری مل تھا اس کے بیٹے، اس کی جو بیٹی تھی وہ ان کی کیا تھیں، امی تھیں، جو کہ پہلی ہندو راجپوت پرنسس تھیں جس سے اکبر نے شادی کی تھی میٹریمونیل لائن سے۔ یہ اکبر کی ڈیتھ کے 8ویں دن آ کے بادشاہ بن گئے جی۔ اس کے اندر جو امپورٹنٹ ایونٹ ہوتے ہیں تو سب سے زیادہ امپورٹنٹ ایونٹ ہے ان کی لائف کے اندر وہ نور جہاں کے ساتھ اس کی شادی ہے جو 1611 میں ہوتی ہے، اور نور جہاں کا اصل نام جو ہوتا ہے مہر النساء ہوتا ہے، اور اس کے دور کے اندر ہی برٹشرز کو ٹریڈ کی فیسلٹی ملتی ہے انڈیا کے اندر، جو اپروو کرتا ہے بادشاہ وہ یہی ہوتا ہے برٹشرز کو ٹریڈ۔ اور سر تھامس روئے جو ہوتے ہیں وہ آتے ہیں یہاں پہ برٹش کی طرف سے ریپرزینٹ کرنے، اجازت مانگنے، اس کو برٹشر کے اندر وہاں پہ جیمز 1 کی حکومت ہوتی ہے اس کو بھیجتے ہیں۔ اس کے بعد اس کے دور کے اندر اکبر نے کندھار کو فتح کیا تھا، اس نے کندھار کو لاس کر دیا، یہ کندھار یہاں سے جہانگیر کے ان سے ٹوٹ گیا مغلیہ سلطنت سے۔ ہرن میران شیخوپورہ میں اس نے اپنے ایک ہرن کی موت کی یاد میں وہاں پہ بنایا۔ شالیمار گارڈنز کشمیر کے اندر اس نے بنائی۔ زنجیر عدل اس نے بنائی۔ تزکے جہانگیری جو کہ پرشین کے اندر ریٹن ہے۔ 2 بادشاہ مغل ایسے ہیں بابر اور جہانگیر جنہوں نے اپنی آٹو بایوگرافی، اپنی لائف جو ہے بایوگرافی خود لکھی ہے، جو بایوگرافی خود لکھی ہے اس آٹو بایوگرافی کہتے ہیں۔
تو انہوں نے خود لکھی ہے، یہ پرشین کے اندر لکھی ہے، وہ اس نے ترکی کے اندر لکھی، ترکش کے اندر لکھی۔ اب اس کا ایک بیٹا تھا خسرو، اس نے اس کے خلاف بغاوت کی، تو سکھوں کا ایک گرو تھا گرو ارجن، اس نے اس کی حمایت کی، تو اس نے اس وجہ سے نا اس کو ایگزیکیوٹ کروا دیا، اس کو قتل کروا دیا اس گرو کو، جس کی وجہ سے سکھ اس کے خلاف پھر بہت زیادہ ہو گئے تھے۔ ڈچ تھے، ڈچ نیدرلینڈ والے، انہوں نے پہلی فیکٹری بھی اسی کے دور میں 1605 میں جہانگیر کے دور میں ہی لگائی، اور اس کے بعد بس اور کوئی امپورٹنٹ نہیں ہے۔ پھر شاہ جہان، اس کا بیٹا شاہ جہان ہے، جس کا نام اصل نام پرنس خرم ہے، جو کہ جس کی مدر جو تھی وہ جگت گوسین تھی، جو کہ میور کی راجپوت پرنسس تھی۔ آگرہ فورٹ کے اندر ان کی ڈیتھ ہوئی ہے، آگرہ کے اندر، اور تاج محل آگرہ کے اندر یہ برید ہیں، جو انہوں نے اپنی بیگم کی یاد میں بنوایا تھا۔ ان کے ٹنور کے اندر جو امپورٹنٹ باتیں ہیں ان کو سمجھتے ہیں، تو تاج محل سب سے امپورٹنٹ ہے پہلے تو، جو انہوں نے اپنی بیگم ارجمند بائی، جن کو ممتاز محل بھی کہتے ہیں، یہ وہ امپورٹنٹ پوائنٹ ہے این سی کیوز کے پوائنٹ آف ویو۔ تاج محل کس کی یاد میں بنوایا گیا؟ ممتاز محل، ممتاز محل کا اصل نام ارجمند بائی۔ کب شادی ہوئی تھی؟ 22 سال کی عمر میں، اور ان کی موت کیسی ہوئی؟ یہ ایک بچے کی پیدائش کے اندر ان کی موت ہوئی، ڈلیوری کیس۔ انہوں نے قندھار دوبارہ واپس لیا، اکبر نے حاصل کیا تھا، جہانگیر نے کھو دیا، شاہ جہاں نے دوبارہ واپس لے لیا۔ اس کے دور میں بنگال کے اندر ایک بہت بڑا فیمین آتا ہے، دا گریٹ فیمین آف بنگال، قحط، 1630 سے لے کے 1632، اور پیکاک تھون انہوں نے اپنے لیے ایک بنوایا، جو کہ پہلا بادشاہ جو کہ پیکاک تھون کے اندر کے اوپر بیٹھا، تخت کے اوپر بیٹھا، وہ یہی تھا۔ اور اس تخت کو پھر نادر شاہ جب آتا ہے تو وہ آ کے یہاں اس تخت کو اکھاڑ کے لے جاتا ہے، بعد میں ہم پڑھیں گے نادر شاہ کب آئے۔ اس کے دور کے اندر موتی مسجد آگرہ، جامعہ مسجد دہلی، شیش محل، 9 لکھا پویلین، نیو سٹی شاہان آباد، نیئر دہلی، یہ کام ہوئے بھی۔ اور تاج محل کے بارے میں مزید ہے کہ یہ 1630 سے 1648 میں اس کی کنسٹرکشن ہوتی ہے۔ استاد احمد لاہوری اس کے چیف آرکیٹیکچر ہوتے ہیں، اور یہ جمنا، دریائے جمنا کے کنارے پہ واقع ہے، اور یونیسکو کی جو 7 ہیریٹیج سائٹس ہیں ماڈرن ورلڈ کی، اپرووڈ دا ونڈرز آف ماڈرن ورلڈ، وہ اس کے اندر ایک یہ بھی شامل ہے تاج محل۔ اچھا، اس نے جو اپنے آخری 8 سال تھے نا، وہ ایک قیدی بادشاہ کی طرح گزارے، اور اورنگزیب عالمگیر اس کا بیٹا تھا، اس نے اس کو قید کر لیا تھا، کیونکہ اس کی وراثت کی جنگ چل رہی تھی اپنے بھائی کے خلاف۔ اورنگزیب عالمگیر آخری گریٹ مغل 707 میں یہ فوت ہو جاتا ہے۔ ابو المظفر محی الدین محمد اورنگزیب، اس کے بارے میں آئیڈیل حکمران اقبال اس کو آئیڈیل مسلمان حکمران مانتا ہے، علامہ اقبال صاحب۔ گجرات میں پیدا ہوئے، بیگم ہے ممتاز محل، وہی جن کے یاد میں ان کے والد صاحب نے تاج محل بنوایا۔ احمد نگر میں یہ 90 ایئرس کی ایج میں فوت ہو جاتے ہیں، تقریباً 49 ایئر یہ رول کرتے ہیں، اور ریسٹنگ پلیس ان کی خلد آباد ہے، مہاراشٹر اسٹیٹ، انڈیا کی اس وقت کی اسٹیٹ، وہاں پہ انہوں نے ایک وار چلی سکسیشن کی، جب اس کا والد بیمار تھا تو دونوں بھائی دارا شیخو اور یہ دونوں جو تھے وہ اقتدار حاصل کرنا چاہتے تھے۔ ہندوؤں کی سپورٹ دارا شیخو کو حاصل تھی بہت زیادہ، کیونکہ ہی واز ناٹ so much attached to Islam, but this person was very much attached to Islam۔ اسی نے آ کے جزیہ جو اکبر نے ختم کیا تھا، اس نے آ کے دوبارہ ری امپوز کیا جزیہ کو۔ اس کے دور کے اندر جو امپورٹنٹ ایونٹ ہوتے ہیں، ستنامی ہوتے ہیں، ایک گنجے سر والے ایک خاص قسم کا قبیلہ، وہ ریوولٹ کر دیتے ہیں، بغاوت کر دیتے ہیں، سکھ ریوولٹ کر دیتے ہیں اس کے خلاف، گرو تیج بہادر ان کا ہوتا ہے، تو پھر اس کو اس لیے قتل کروا دیتا ہے، پھانسی دلوا دیتا ہے۔ ادھر کشمیر کی طرف افریدی قبائل اجمل خان کی قیادت میں ریوولٹ کر دیتے ہیں، مرٹھاز جن کا لیڈر ہوتا ہے شیو جی، وہ بھی ریوولٹ کر دیتے ہیں، اور متھورا کے اندر جاٹس بھی اس کے خلاف بغاوت کرتے ہیں۔ تو یہاں سے آپ دیکھیں کہ مغلیہ سلطنت جو ہے وہ تھوڑا انتشار کا شکار ہو گیا، ہر طرف سے بغاوتیں ہو رہی ہیں۔ کیوں؟ کیونکہ بادشاہ دونوں آپس میں لڑ رہے ہیں، بادشاہ کے بیٹے کہ میں بنوں گا بادشاہ، میں بنوں گا، تھوڑی سی ہلچل پیدا ہو جاتی ہے جی۔
تو پوچھ لیا جاتا ہے کہ مرٹھا کا لیڈر کون تھا جس نے اورنگزیب عالمگیر کے خلاف جو ہے وہ بغاوت کی تھی، تو اٹ واز شیر جی. ٹھیک ہے. سو اسی کے دور کے اندر جو فرینچ ہے نا، انہوں نے سورت گجرات کے اندر اپنی ٹریڈ کی فیکٹری قائم کی. اس نے جو امپورٹنٹ بلڈنگز بنوائیں، امپورٹنٹ کامز ہوئے، وہ جزیہ ری امپوز کیا. جزیہ میں نے بتایا غیر مسلموں سے جو ٹیکس لیا جاتا ہے. بادشاہی ماسک لاہور، اس کی تعمیر کی ہے. اس کو سینٹ رولر صوفی بادشاہ بھی کہتے ہیں. 2 کتابیں ہیں، فتاوی عالمگیریہ اور رکعات عالمگیریہ، دونوں اس نے بنائی. چوبرجی اپنی بیٹی مہر النساء کے لیے اس نے چوبرجی لاہور کے اندر جو ہے وہ بنائی. اب جو مغلز کی پوری دور حکومت کے اندر جو آرگنائزیشن تھی نا اسٹیٹ کی، اس کے اندر قاضی جوڈیشل افیسر تھا جو فیصلے کرتا تھا مختلف نوعیت کے جوڈیشل. فوجدار کوتوال یہ پولیس افیسر تھے. میر بخشی یہ ملٹری کے اندر بھرتی کا ذمہ دار تھا. قانونگو ایگریکلچر کا ریکارڈ رکھتا تھا. صوبے دار گورنر کو کہتے تھے. دیوان ان کا فائنانس منسٹر ہوتا تھا. دیوان یہ بھی یاد رکھنے کی بات. So that was all about the great Mughals. اس کے اندر جتنے important point تھے I have tried to cover them all in these slides.